बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन सामने अस्सलाम वालेकुम। आज का हमारा मौजू है कि गर्मियों में बेहतरीन किस्म के शरबत जो हम इस्तेमाल कर सकते हैं गर्मी से बचने के लिए, लू से बचने के लिए, हीट स्ट्रोक से बचने के लिए। उसमें कौन कौन से ऐसे मशरूबात हैं जिसको हम इस्तेमाल करें जो सेहतमंद भी हों और हमें नुकसान भी ना दें बल्कि बहुत ज़्यादा फ़ायदा हासिल कर सकें हम, और वो इतने महंगे भी नहीं हैं, सस्ते हैं, कुदरती चीज़ें उसमें शामिल हैं। मसलन सबसे अहम जो है वो लस्सी है, जो कि दही की लस्सी जो आमतौर पर देहातों में मिलती है, शहरों में भी बनाते हैं लोग, और अब इसका रिवाज कम होता जा रहा है, जबकि ये एक कुदरती मिनरल्स का, विटामिन्स का ख़जाना है, और इससे हमें पानी की मिकदार हम ज़्यादा से ज़्यादा ले सकते हैं जिस्म के अंदर। तो दही में एक्चुअली प्रोबायोटिक्स होते हैं जो कि हमारे निज़ाम इन्हज़ाम को और हमारी गट की हेल्थ के लिए मुफीद हैं, कॉन्स्टिपेशन को रोकते हैं। इसके अलावा इसमें लैक्टिक एसिड होता है, विटामिन डी होता है, जो कि हमारी सेहत के लिए बहुत मौजूद और ज़रूरी हैं। लैक्टिक एसिड लस्सी में जो है वो हमारे लिए काफ़ी हेल्प करता है, हमारी स्किन के जो सेल्स हैं उनको शेडिंग में हेल्पफुल है, और उसकी मॉइस्चरिंग जो स्किन की है वो करता है। इस तरीके से लस्सी के इस्तेमाल करने से आप अपने जिस्म को हाइड्रेट रखते हैं, क्योंकि इसमें पानी की वाफिर मिकदार मौजूद होती है। मिनरल्स होते हैं, लैक्टिक एसिड होता है, विटामिन डी होता है, और मिनरल्स होते हैं जिसकी आपकी स्किन जो है वो भी तरोताज़ा और मॉइस्चराइज रहती है। तो इस तरीके से आप अपनी जिस्म की, अपने चेहरे की ग्लो उसको आप मेंटेन रखते हैं, और आपकी बॉडी हाइड्रेशन जो है वो मेंटेन रहती है। एक गिलास लस्सी में 270 मिलीग्राम कैल्शियम भी पाया जाता है, जो कि आपकी बोन हेल्थ के लिए भी मुफीद है। तो तकरीबन समझ लें कि आप दूध के सारे फ़ायदे हासिल कर रहे हैं, उसके अलावा आपको पानी भी मिल रहा है, और इसके जो प्रोबायोटिक फंक्शन है दही वाला वो भी एक्स्ट्रा आपको मिल रहा है। तो दही का इस्तेमाल मुनासिब मिकदार में इस्तेमाल गर्मियों में ख़ास तौर पर बहुत मुफीद है। बल्कि इसके लिए आप अगर गर्मियों में गरीब लोगों के लिए, लेबर्स के लिए पब्लिक प्लेस पर अगर लस्सी के सबीलें आप लगा दें तो उससे काफ़ी लोगों को फ़ायदा होगा और आपकी नेकी का बहुत बड़ा ज़रिया होगा। इसके अलावा सत्तू का शरबत पुराने ज़माने में काफ़ी इस्तेमाल होता था, अब ये भी छूटता जा रहा है, कम होता जा रहा है। तो सत्तू जो कि आमतौर पर जौ का बनाया जाता है या इवन गंदम का बना लेते हैं, तो उसको अगर आप 2 चम्मच उसका पानी में मिलाकर और उसको इस्तेमाल करते हैं, हल्की चीनी मिला दें या उसमें हल्का नमक मिला लें, तो सत्तू के इस्तेमाल से आपको एक तो नमकियात मिलते हैं, उसमें आयरन मिलता है, फौलाद मिलता है, और फाइबर्स जो कि सत्तू में कुछ छाना नहीं जाता उसको, तो इसलिए फाइबर्स की मुनासिब मिकदार उसके अंदर होती है। तो सत्तू के इस्तेमाल से आपको बेहतरीन यानी एक न्यूट्रिशन भी मिलती है, और आपको मिनरल्स भी मिलते हैं, और पानी की मिकदार आपके अंदर में चली जाती है, जो कि गर्मियों में हमें बार बार लेना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि हमारे इलाके बहुत गर्म है, बहुत ज़्यादा यहाँ पे टेम्परेचर होता है। तो हमें हीट स्ट्रोक से बचने के लिए ज़रूरी है कि हम सत्तू के शरबत का इस्तेमाल करेंगे तो उससे आपकी बॉडी टेम्परेचर मेंटेन रहेगा। अच्छा, ये सत्तू अगर आप मुनासिब मिकदार में इस्तेमाल करते हैं और इसमें शुगर नहीं मिलाते तो इवन डायबिटिक्स भी ले सकते हैं, उनके लिए भी सेफ़ है। इसके अलावा तीसरे नंबर पे लेमोनेड या लेमन का जो शरबत है जिसे हम शिकंजबीन कहते हैं, लेमन को पानी में मिलाकर हल्का नमक उसमें डालकर ये एक बेहतरीन मशरूब बनता है, जिसमें आप हल्की सी चीनी डाल सकते हैं, इसके अंदर आप हल्दी डाल सकते हैं थोड़ी सी, इसके अंदर आप इलायची डाल सकते हैं, छोटी इलायची डाल सकते हैं, या आप दालचीनी थोड़ी सी डाल सकते हैं अपने टेस्ट के मुताबिक। इस तरह का जो मशरूब बनेगा ये इतना मज़ेदार, इतना टेस्टी और इतना मुफीद है कि एक तो आपको इसमें विटामिन सी की मिकदार मिल जाती है अच्छी खासी, पानी की वाफिर मिकदार मिलती है,
منرلز مل جاتے ہیں اس کے اندر، اس کے علاوہ آپ کو اس کے اندر وائٹامنس مل جاتے ہیں، تو آپ ایک قدرتی چیزیں خوراک کے ساتھ اپنے آپ کو ہیٹ سے محفوظ کر لیتے ہیں۔ تو یہ چیزیں ہم آج کل تھوڑی زمانے میں، ماڈرن زمانے میں کم ہوتی جا رہی ہیں، اس کو رواج میں لانا چاہیے، اور پھر صحت کا خیال کریں، ہیٹ سٹروک سے بچیں، کیونکہ ہر بندہ آج کل جب مصروف ہوتا ہے، جاتا ہے دفتر، جاتا ہے آتا ہے، تو ظاہر راستے میں کافی گرمی ہوتی ہے، تو ڈی ہائیڈریشن کافی ہو جاتی ہے۔ اسی لیے، اور خاص طور پر جو لوگ مزدوری کرتے ہیں ان کے لیے تو بہت ضروری ہے، کیونکہ گرمیوں کا احساس نہیں ہوتا ان کو، سہولتیں ان کے پاس نہیں ہوتی، دھوپ کا، سن لائٹ کا ڈائریکٹ ان پہ ایکسپوجر ہوتا ہے، تو اکثر پھر یہ لوگ سن سٹروک کا شکار ہوتے ہیں، اور گرمیوں میں سن سٹروک کی اموات ہمارے ملک میں بہت زیادہ ہیں۔ تو اگر اس طرح کی چیزیں ہم استعمال کریں گے تو ہمارے سن سٹروک کی جو اموات ہیں وہ کم ہو جائیں گی۔ اس کے علاوہ فالسے کا شربت بھی ہمارے لیے ایک بہت بڑی نعمت ہے۔ فالسا عام طور پر اتنا مہنگا نہیں ملتا، اس کو آپ کرش کر کے شربت پانی میں ملا کر، اس میں نمک ملا کر اس کو آپ استعمال کر سکتے ہیں۔ اس میں پوٹاشیم کی بہت بڑی مقدار موجود ہے، فالسا اس میں آئرن موجود ہے، پانی کی مقدار زیادہ ہونے کی وجہ سے اچھا ڈائیوریٹک ہے، آپ کا جو کڈنی کا جو فنکشن ہے اس کو امپروو کرتا ہے، اس میں پتھری کا عمل کم کرتا ہے، پتھریاں نہیں بنیں گی، آپ کا جو گردے ہیں وہ صاف ہوتے رہیں گے، فلش ہوتے رہیں گے۔ تو اس طریقے سے فالسے کا استعمال اگر آپ کریں گے شربت کے طور پر تو یہ آپ کے لیے بہت، صحت کے لیے بھی مفید ہے، گرمی کی لو سے بھی بچنے کے لیے مفید ہے۔ اس کے علاوہ جو ایک اور اہم چیز ہے وہ ہے گنے کا رس، شوگر کین کا جو جوس ہے وہ مفید ہے۔ ہم یہ بھی اب چیزیں کم ہوتی جا رہی ہیں، یہ گنے کا رس استعمال کریں گے آپ، اس میں بھی پانی کی بہت بڑی مقدار موجود ہے، کاربوہائیڈریٹ موجود ہے۔ یہ شوگر کے مریضوں کے لیے تھوڑی سی اس کو اعتراض کرنا چاہیے اور دوسرے مشروبات استعمال کر لیں، لیکن عام آدمی کے لیے گنے کا رس بھی بہت بڑی نعمت ہے۔ اس میں گلائکولک ایسڈ موجود ہے، اس کے اندر پوٹاشیم موجود ہے شوگر کین میں، تو اس میں آپ کو اس کے زیادہ استعمال سے آپ کا جو یو ٹی آئی کی جو انفیکشنز ہیں، کڈنی اور یورینری ٹریکٹ کی انفیکشنز ہیں، اس میں آپ کے لیے کافی، یعنی اس کو وہ واش کرتا ہے۔ نیچر میں بہت ساری چیزیں ہمارے پاس موجود ہیں، اللہ تعالیٰ نے دی ہوئی ہیں، لیکن ہم عقل استعمال کریں، ہم شعور رکھیں، ہم ایجوکیٹڈ ہوں، ہم چیزوں کے استعمال کو کامن کریں، استعمال میں لائیں، تو اتنی چیزیں، یہ چیزیں ساری مہنگی بھی نہیں ہیں، لیکن ان کی افادیت اور ان کا فائدہ بہت زیادہ ہے۔ تو میں امید کرتا ہوں کہ آپ لوگ، ہر ایک بندہ تھوڑی اپنی توجہ دے گا اپنی صحت پر، اور ان چیزوں پہ اپنی زندگی کا، اپنے لائف کا، اپنے روٹین کا حصہ بنائیں گے آپ استعمال ان کا، تو آپ کو بہت فائدہ ہوگا۔ آپ کی باڈی میں، جسم میں پانی کی مقدار کم نہیں ہوگی، آپ ہیٹ سٹروک سے محفوظ رہیں گے، آپ کی جو جسم کی اور باڈی کی تر و تازگی ہے وہ مینٹین رہے گی، آپ کا موڈ ایلیویٹ رہے گا، اچھا رہے گا، اور آپ کو ڈپریشن اور انگزائٹی سے محفوظ رہیں گے آپ۔ یہ ساری چیزیں آپ کر کے دیکھیں، امید ہے کہ آپ اس سے بہت زیادہ فائدہ حاصل کریں گے اور اپنے آپ کو بہتر فیل کریں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔